क्वेश्चन है कि मकरू औकात कौन से हैं, इनमें कुरान और नमाज क्यों नहीं पढ़ा जा सकता, इसकी वजह भी बयान कर दें। मकरू औकात में कुरान पाक तो आप पढ़ सकते हैं, सुबह शाम दोपहर किसी भी वक्त कुरान पाक पढ़ सकती हैं। अलबत्ता नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें 3 औकात में नमाज पढ़ने से मना फरमाया है, जिसमें सूरज तुलू जब हो रहा हो यहाँ तक कि वो बुलंद हो जाए, जब सूरज निस्फ आसमान पर हो यहाँ तक कि वो ढल जाए, और जिस वक्त सूरज गुरूब होना शुरू हो जाए। ये औकात हैं 3, जिसमें कि अल्लाह के नबी ने सजदा करने से मना किया है। अलबत्ता अगर आपकी कोई सुन्नतें रह गई हैं या जो नमाज फ़र्ज़ नमाज है वो रह गई है और आपको अदा करने का टाइम नहीं मिला, तो फिर आप इन वक्तों में वो भी अदा कर सकती हैं। हज़रत कैस फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे फ़जर की नमाज के बाद नमाज पढ़ते देखा, तो आपने फरमाया, ए अबू कैस ठहर जा, क्या तू 2 नमाज़ें पढ़ रहा है? तो उन्होंने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह नहीं, मैं सुबह की 2 सुन्नतें जो मेरी रह गई थी वो मैं पढ़ रहा हूँ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ पे खामोशी इख्तियार की। खामोशी का मतलब यही है कि ये इजाज़त के ज़मरे में आती है, क्योंकि नबी पे फ़र्ज़ होता है कि अगर कोई चीज़ बताना मतलूब हो तो वो वहाँ पर उस चीज़ को वाज़े करते हैं। तो अगर आपकी कोई रगतें रह गई हैं, नमाज सुन्नतें रह गई हैं, या फिर आपकी फ़र्ज़ नमाज रह गई है, तो आप इन औकात में वो पढ़ सकती हैं। इसी तरह से जो मस्जिद हराम में जो इबादात हो रही होती हैं वो भी जो है वो ममनुआ औकात से मुस्तस्ना हैं। इसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है जिसमें फरमाया, किसी को बैतुल्लाह का तवाफ़ करने और नमाज़ पढ़ने से ना रोको, खा वो रात दिन की किसी भी घड़ी में ये इबादत कर रहा हो। तो मकरू औकात जो हैं वो 3 हैं, जो कि मैंने आपसे अर्ज़ कर दिया है। और इसके पीछे की जो हिकमत आपने पूछी वो ये थी कि एक लंबे अरसे तक मुशरिकीन जो मज़ाहिब थे उनकी हुक्मरानी रही है, तो जिसमें से सूरज देवता की पूजा जो की जाती थी, वो उनके एक बड़े बड़े मंदिर भी बनाए गए थे। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन औकात के ऊपर सजदा करने से मना किया था कि जब सूरज देवता की पूजा की जाती थी, जब सूरज निकल रहा होता था, पूरा जब बुलंद होता था आसमान पे, और एक जब वो गुरूब होता था, तो उस दौरान जो है वो सजदा करने से मना किया था कि वो मुशरिकीन की मुशाबियत ना हो, क्योंकि दीन जो है वो चंद दानिश्वरों के लिए तो नहीं आया, उनमें देहाती लोग भी होते हैं, जो अनपढ़ लोग थे वो भी थे, तो वो ये ना होता कि वो अपने आबा अजदाद के दीन की तरफ लौट जाते। तो ये इसके पीछे हिकमत थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सजदे के दौरान कोहनियाँ ज़मीन पर बिछानी होती हैं? अक्सर लोग कहते हैं कि नहीं बिछानी होती, तो मेहरबानी फरमा के इसके बारे में बता दीजिए। जी, नहीं बिछानी होती हैं। अल्लाह के नबी ने कहा, सजदा इत्मीनान से करो, और तुम में से कोई भी हालत सजदा में अपने बाजू कुत्ते की तरह ना बिछाए। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदा करते तो अपने हाथों को ज़मीन पर ना बिछाते और ना ही अपने पहलुओं के साथ मिलाते थे। तो जो लोग कहते हैं मर्द और औरत की नमाज में फ़र्क है, उसके हवाले से मैंने मुफ्ती तारिक मसूद साहब को इल्मी जवाब दिया है। जिन हदीसों से ये लोग इस्तदलाल करके मर्द और औरत की नमाज के में फ़र्क करते हैं, वो तमाम हदीसें ज़ईफ़ हैं, मैंने वो भी साबित किया है। वो मेरा मुकम्मल बयान मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगी, आप वो देखिए। और जो लोग कहते हैं कि मर्द और औरत की नमाज के तरीके में फ़र्क है, तो उनको जाकर वो दलाइल दीजिए। और मैंने साबित किया है कि जहाँ कुरान में नमाज का हुक्म आया है, वहाँ कहीं पर भी मर्द और औरत की नमाज में फ़र्क नहीं बताया गया। पूरा ज़ख़ीरा हदीस इस बात से खाली है कि जहाँ ये ज़िक्र हुआ हो कि औरतें और तरह नमाज़ पढ़ेंगी या मर्द और तरह नमाज़ पढ़ेंगी। तो ये जो कहा जाता है कि औरत सिमट के नमाज़ पढ़ेगी और मर्द जो है वो खुल के नमाज़ पढ़ेगा, ऐसा कोई बात हमें कुरान और हदीस से नहीं मिलती है। तो औरतें भी उसी तरह नमाज़ पढ़ेंगी जैसे मर्द हजरात पढ़ते हैं, कोहनियाँ ज़मीन पे नहीं बिछाएंगी, तो आप भी उसी तरीके से नमाज अदा करेंगी जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म फरमाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या बारीक ओढ़नी में नमाज हो जाएगी? और औरत का नमाज में लिबास कैसा होना चाहिए, ये भी बता दीजिए। नमाज में सर सतर है और बारीक ओढ़नी में नमाज जायज़ नहीं है। अल्लाह के नबी ने एक हदीस में फ़रमाया कि अल्लाह ताला
بالغ عورت کی بغیر اوڑھنی کے نماز قبول نہیں کرتا، اور اس طرح کی اوڑھنی جو دوپٹہ ہم نارملی یوز کرتے ہیں نیٹ کا ہوتا ہے یا اتنا باریک ہوتا ہے جس میں سے سارا سر نظر آ رہا ہوتا ہے، اس میں نماز نہیں ہوگی۔ اس کے لیے آپ کو اس طرح کا دوپٹہ لینا ہوگا جس میں آپ کے بالوں کی چمک باہر نظر نہ آئے یا بال نظر نہ آئیں اس کے حوالے سے۔ جہاں تک رہی بات کہ نماز میں لباس کس طرح کا ہوگا، خاتون کا ایک مہذب لباس ہو، سر سے پاؤں کے تک، پاؤں کے اوپر تک یعنی ٹخنوں تک وہ ڈھکا ہونا چاہیے، اس میں جو ہے وہ سی تھرو نہیں ہونا چاہیے لباس، اور اتنا ٹائٹ نہیں ہونا چاہیے۔ ایک اچھا مہذب خوشبودار لباس ہو، آپ اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہونے کے لیے جا رہی ہیں تو اس کے لیے اپنا اچھا لباس کا انتخاب کریں۔ نیکسٹ کویسچن ہے کہ تصویروں والے اور ٹی وی والے روم میں نماز ہو جائے گی؟ اگر تو ٹی وی لگا ہوا ہے آپ کے بالکل سامنے فرنٹ پہ لگا ہوا ہے اور آن ہے، پھر تو نماز نہیں ہوگی، کیونکہ جتنی بھی آپ کوشش کر لیں آپ کی وہ توجہ وہاں سے ہٹے گی، تو پھر تو نہیں ہوگی۔ بہتر ہے کہ آپ کہیں اور نماز پڑھیں۔ تصویر بھی تعظیماً اگر بالکل فرنٹ کے اوپر آپ نے لگائی ہوئی ہے، تعظیم کے طور پہ کوئی ایسی تصویر لگی ہوئی ہے اور آپ اس کے سامنے نماز پڑھی ہیں، پھر بھی نہیں ہوگی۔ دائیں بائیں بھی اگر ہوگی تو نہیں ہوگی۔ اس سے بہتر ہے کہ آپ کسی اور جگہ پہ نماز پڑھیں۔ البتہ اگر آپ کے کہیں پیچھے پچھلی سائڈ کے اوپر ہے جہاں پر آپ کی نظر نہیں پڑ رہی، ٹی وی ہے یا تصویر ہے، یہاں وہ آن نہیں ہے، میوٹ ہے، آن ہو بھی اور اگر میوٹ ہو اور وہ اس کی جو ہے وہ تصویر آپ کو نظر نہ آ رہی ہو، تو پھر آپ وہاں نماز ادا کر سکتے ہیں۔ بٹ اگر بالکل فرنٹ کے اوپر ہے پھر نہیں آپ پڑھ سکیں گی۔ اور ویسے بھی ہر گھر میں مسجد بیت ہونی چاہیے۔ آپ یہ دیکھیے کہ ہم کتنے بڑے گھر بنا لیتے ہیں، جن کے چھوٹے گھر ہوں وہ تو ایک الگ ہے، بلکہ چھوٹے گھروں میں نے زیادہ دیکھا ہے کہ ایک کونے کو مختص کیا جاتا ہے نماز کے لیے اور اس جگہ کو پاک صاف رکھا جاتا ہے۔ اتنے بڑے گھر بھی ہوتے ہیں تو وہاں پر مسلم گھروں میں مسجد بیت کا انتظام نہیں ہوتا، الا ماشاءاللہ کہ کوئی اپنے گھر میں بنائے۔ وہ بس ایک جائے نماز بچھا کے جہاں دل کرتا ہے، وہ گندی جگہ ہے، صاف جگہ ہے، نہیں ہے، جیسے بھی ہے، بس وہاں پر نماز ادا کر رہے ہوتے ہیں۔ یہ میرا ایک مشورہ ہے اور یہ صحابہ کرام کا بھی طریقہ تھا کہ وہ گھر میں مسجد بیت کا اہتمام کرتے تھے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بلاتے تھے اور فرماتے تھے کہ آپ یہاں پر جو ہے وہ اذان دیں تاکہ ہم اس ایریا کو جو ہے وہ مسجد، خواتین کے لیے مسجد جو ہے وہ مختص کر سکیں۔ اور نبی جو مرد حضرات تھے وہ بھی زیادہ تر نوافل گھر میں پڑھتے تھے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ مرد کی افضل ترین نماز فرض کے بعد جو نفل نماز ہے وہ اس کی افضل ترین نماز جو ہے وہ گھر میں ہے۔ پھر ایک جگہ فرمایا کہ اپنے گھروں کو قبرستان مت بناؤ، تو وہاں پر نوافل کا انتظام کرنا، جو ہے وہ سنت نماز کا اہتمام کرنا، اور خواتین جو ہیں وہ مسجد بیت میں نماز ادا کریں، یہ زیادہ افضل ہے۔ تو ہمیں اپنے گھروں میں جو ہے وہ اس چیز کا اہتمام کرنا چاہیے اور ایک کونے کو مختص کرنا چاہیے جہاں پہ بچے وغیرہ یا کوئی بھی اس طرح کا پاؤں وغیرہ لے کے نہ جائیں، گندگی نہ ہو۔ آپ یہ دیکھیں کہ جو نان مسلمز ہیں ان کے گھروں میں مندر بنے ہوتے ہیں چھوٹے سا ایک کارنر میں جہاں پر ان کی وہ عبادت گاہ ہوتی ہے، اور ہم مسلمز اتنے بڑے گھر بھی بنا لیتے ہیں مگر وہاں پر مساجد نہیں ہوتی ہیں، وہاں پر مسجد کے لیے ہم ایک کونے کو مختص نہیں کر پاتے ہیں، تو اس کا انتظام ضرور ہمیں کرنا چاہیے۔ تو باقی جو ہے وہ جہاں پر جو آپ نے کویسچن کیا اس کے حوالے سے میں نے آپ کو گائیڈ کر دیا ہے کہ ٹی وی اور تصویر اس طرح کی ہو کہ وہ سامنے فرنٹ پہ نہ ہو، تعظیماً نہ لگائی گئی ہو، اور ٹی وی اس طرح سے نہ چل رہا ہو کہ وہ بالکل آپ کے فرنٹ کے اوپر لگا ہو اور آپ اس میں آپ کی جو اٹینشن ہے وہ اس کو ڈائیورٹ کر رہا ہو۔ نیکسٹ کویسچن ہے کہ کیا نماز کو زبان کو حرکت دیے بغیر دل میں پڑھ سکتے ہیں؟ جی نہیں، ایسا نہیں ہے۔ نماز میں جب کوئی انسان دل کے ساتھ قرات کرتا ہے تو وہ کفایت نہیں کرتی، اور اسی طرح باقی ساری دعائیں بھی ادا نہیں ہوں گی۔ دل میں پڑھنے سے دعائیں ادا نہیں ہوں گی بلکہ زبان اور ہونٹوں کو حرکت دینا ضروری ہے، کیونکہ یہ اقوال ہیں اور زبان اور ہونٹ کو حرکت دیے بغیر بات چیت اور اقوال کی ادائیگی نہیں ہوگی۔